बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जल फरजहुम अला अअदाहुम अजमईन। अस्सलामु अलैका या मन बियुम्निहि रुज़िक़ल वरा व बिवुजूदिहि सबततिल अर्दु वस्समा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह तमाम मोमिनीन मोमिनात गामान में सन्मत सेहत आफियत नयम्बो ज़िंदगी बसर बेंदुक रसूल मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम इफ्याकपुना सलमान इफ्याकपुम अलसेगस क्योतिनुत खान दरक चिगिरसे अनुक्थोन थोन मना ngatistoни waqat jitsoshik dengi ngati darak sagelloma bat mibata de waqat jitsoshika पैगंबर इफ्याकपुस कसल मुझले सलमान दी दरक पे शाखावला थम्स बना दो स्कूल बना देश दरख पेशितान उगना युद्ध पिलोमान थे बोससों छाना पैगंबर इफ्याकपुस कसल सलमान चियांग अज़ दी तरपो बोज़्ज़र बना दी दरख पे शाखा स्कूल बना दिलोमान ची बसे बोना देवना चोसला फ्याग अहमियत पदुइन की फ्यागिस गुनाहकार बंदावनी गुनाह कुन दिलोमा बोना चोसला थे फचाइन व खोए गुनाह कुन खोएर गोई शितांगना रूही शितांगना बुआ छचाइन छानन निमाजी छचा अथर कुनांगना चिचिक मगफिरत गुनाहिन अजीजान कुन वाजिब फ्याक मुस्तहब्बी फ्याक दोन गंगमस इंसान गुनाह कुन ला बख्शिश बचाइन बख्शिश सबब छचाइन व गुनाह दिलोमान यरंग नंगी जान न रूह न सिंग न दोन शितांगना फा छचाइन माह शाबान नींगी शुरसागे छनी फ्याकपो मरहूम सय्यद इब्न ताऊस रहमतुल्लाह अलैह फ्याकपुस दी तरपे कम वलद वजदनाहु मरवियन अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पैगंबर फ्याकपे कनंगा रिवायत पुथब قال كسلمس من صلى في الليلة الخامسة والعشرين من شعبان 10 ركعات ني شرساغي تسان لا فيق ركعتر چوغا سوچيز بو نيزني سيكا سلام فيقغا يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب غا ركعت عنو سورة حمد بوك فاتحة الكتاب زربتان ملچا وديكنا وألهاكم التكاثر مرة سورة تكاثر پر اسپچک جیا غا ركعت حمد ريابنا ألهاكم التكاثر پر اسپچک چی ثواب چی نزدیک جو زربنا پیغمبر فیقپس کسلمز اعطاه الله تعالى ثواب الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر دی فیق پنا برابر خداز امر به معروف بکن نهی از منکر بکن کنی ثواب پشزد بچین الله اکبر امر به معروف نهی از منکر نه برابر باقی خیرات کن غتایت مثل دریای جتن رگنا قد رجلن ماون چوسین لیک سنت حسین موید پی دون لا لیک سنت دیود دز امر به معروف بکن نهی از منکر بکن کنی ثواب عطا بچین وین و ثواب 70 نبیا انبیار دنجی ستری ثواب خداز خواہ شزد باشا چاہین کم من دی ثواب کن اگر نصیب سونا انشاءاللہ دی ثواب کن اردی من امید کھرے ماہ شعبان انتا آخر لتھونین یود اللہم ان لم تکن غفرت لنا فيما مضى من شعبان فاغفر لنا فيما بقي من یرنگ ننگی جان روحنا یرنگ ننگی سنگی عمیق گہرائین اگنا دی ذکر پزرچا و خدای که نچلچا خدایا دران مغفرت بخشش مچا یدنا چه گناهان لدعان پیان بخشش بزره اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.